बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाज़रीन, बहुत सारी इस्लाहात हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में बकसरत इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कभी हमारा ध्यान उन इस्लाहात के जो है असरात हैं, जो इम्पैक्ट फैक्टर है, उसकी तरफ नहीं जाता। चुनांचे ऐसी ही एक इस्तिलाह है जो हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल करते हैं और उसे खुशामद और चापलूसी कहा जाता है। अब खुशामद और चापलूसी के जो है मुल्की या रियासती निज़ाम पे क्या असरात होते हैं, और खुशामद और चापलूसी जो है वो सोशल कंस्ट्रक्ट को, समाजी ढांचे को किस तरह मुतासिर करता है। ठीक है, ये सिर्फ एक इस्तिलाह नहीं है जो हम सिर्फ नेगेटिव सेंस में इस्तेमाल करते हैं, बल्कि उसके बहुत बैड कंसिक्वेंसेस होते हैं किसी भी मुल्क और रियासत के लिए। चुनांचे आज उसी पे ही बात करते हैं, लेकिन उससे पहले मैंने एक स्क्रिप्ट लिखा है, तो खुशामद और चापलूसी के बारे में मैं ज़्यादातर वीडियोस करता रहा हूँ। 2-3 दर्जन वीडियोस मैंने इस पे की हैं और आप लोगों की खिदमत में एक तारीफ़ भी खुशामदी और चापलूस की पेश की थी कि किसी भी अपने अफसर में या किसी भी अपने सियासी रहनुमा में, ठीक है, किसी ऐसी खूबियाँ उसकी ज़ात के अंदर जमा करना जो उसकी ज़ात में मौजूद है ही नहीं, वो उसे खुशामद और चापलूसी कहा जाता है। अब खुशामद और चापलूसी का रवैया, इसके मुख्तलिफ पहलुओं पर बात करते हैं। नाज़रीन, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि चापलूसी और खुशामद का रवैया क्यों इख्तियार किया जाता है। चापलूसी और खुशामद का रवैया इसलिए इख्तियार किया जाता है कि जब जहानत, लियाकत और मेहनत की कदर नहीं होती, इस सूरत में वो अफराद जो औसत जहन के मालिक होते हैं या जिनमें सलाहियतों की कमी होती है, वो ज़हीन लोगों से मुकाबला करने की बजाय चापलूसी की राह इख्तियार कर लेते हैं। अब एक इसके असरात पर गौर करते जाएं, और ताकि उसके ज़रिए अपने अफसरों को खुश करके, उनकी तारीफ़ करके अपने लिए सहूलतें हासिल की जाएं। अब इसका इतलाक़ करते जाएं कि जो हमारे बड़े बड़े पिलर्स बैठे हुए हैं, ठीक है, मुख्तलिफ इदारों में, तो वो कैसे अपने लिए सहूलतें हासिल करते हैं। चापलूसी एक फ़न है, क्योंकि इसमें न सिर्फ ज़बान और बयान का ख्याल रखा जाता है, बल्कि ये देखा जाता है कि उनकी अदायगी कैसे हो, वो कौन सी बातें हैं जो सामने वालों को खुश करें, बल्कि चेहरे के तासुरात और जिस्म की हरकत भी इसके लिए ज़रूरी है। ये तफसील से मैं पहले भी बात कर चुका हूँ। चापलूसी की रिवायात आप जानते हैं कि हमारी तारीख़ में इसके बहुत सारे तस्करे मौजूद हैं और ज़िक्र मिलता है। बादशाह और उमरा के इर्द गिर्द लोग इस फ़न के माहिर थे। कसीदों के ज़रिए हुक्मरानों की कमज़ोरियों को खूबिया बयान करना हमारे शायरों का कमाल रहा है, लेकिन सब नहीं। वैसे मैं तारीख़ के चंद चीज़ वाक़यात की बात कर रहा हूँ। चापलूसी वैसे तो हर शख्स की कमज़ोरी है, मगर इसका शिकार किस किस्म के तबकात होते हैं, सवाल ये पैदा होता है। इसका शिकार वो होते हैं जो साहिब इक़्तिदार हों, जो बरसर इक़्तिदार हों, ठीक है, या फिर दौलतमंद हों, या फिर बड़े दौलतमंद हों, या मुआशरे में एक प्रोमिनेंट पोजीशन रखते हों, मुमताज़ हैसियत रखते हों। अब लोग इनकी ही चापलूसी क्यों करते हैं, ठीक है, तो लोग अक्सर साफ़िया आपने सुना होगा, वो ये भी कहते हैं कि हम क्यों इनकी चापलूसी करें। इसलिए करते हैं चूँकि या तो दौलतमंद होगा, या मुआशरे में मुमताज़ मकाम होगा, या हुक्मरान होगा, क्योंकि लोगों की ज़रूरतें उनसे वाबस्ता होती है। इसलिए उनकी कोशिश होती है कि किसी न किसी सूरत में उनकी खुशनुदी हासिल की जाए, और खुशनुदी हासिल करने का तरीका यही एक खुशामद और चापलूसी है, जिसके असर से जो सुनने वाला शख्स है वो तारीफ़ के नशे में बेबस हो जाता है। अब चापलूसी के ये इम्पैक्ट फैक्टर तो आप देख लेना कि जो दरमियाने तबके के लोग हैं वो ऊपर आ जाते हैं, और जो ज़हीन लोग हैं, जो अपनी मेहनत, काबिलियत और जहानत पे यकीन रखते हैं, ठीक है, अपनी सलाहियत पे यकीन रखते हैं, वो उसके ज़रिए आगे बढ़ना चाहते हैं, वो ऊपर से पुश चले जाते हैं। लेकिन चापलूस लोग जो हैं वो आगे बढ़ जाते हैं, और इस तरह आप बताएं कि मेरिट का एक किस्म का कत्ले आम हो जाता है। चापलूसी दर हकीकत सोसाइटी के लिए पसमानदगी का बायस है, क्योंकि ये न सिर्फ चापलूसी करने वाले को उसकी नाअहली के बावजूद उसे फ़ायदा पहुंचाती है। यानी जो चापलूसी करने वाला शख्स है वो नाअहल है, लेकिन सिर्फ चापलूसी की वजह से उसे फ़ायदा पहुंचाया जाता है और उसको बड़े बड़े ओहदों पे बिठा दिया जाता है। आप देख लें, एक तवील फहरिस्त हमारे यहाँ मौजूद है, मोहम्मद मालिक से लेके अताउल हक
قاسمی سے لے کے افتخار احمد سے لے کے حسین حقانی سے لے کے، ٹھیک ہے، کون کون سے نام ہیں، ابصار عالم سے لے کے، تو چاپلوس نااہلی کے باوجود بھی اسے فائدہ پہنچانا، تو یہ کس قدر بیڈ کنسیکوینسز ہے، برا امپیکٹ ہے اس کا۔ بلکہ جو خوشامد پسند، یعنی جس کی خوشامد کی جا رہی ہے، وہ بھی یہ فیصلہ نہیں کر پاتا کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے، اور خوشامد اس کی ذہنیت کو متاثر کر کے اس سے صحیح فیصلہ کی قوت چھین لیتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو اپنی ذہانت، لیاقت اور محنت پر یقین رکھتے ہیں اور چاپلوسی سے دور رہتے ہیں، یہ مایوسی کا شکار ہو کر اپنی صلاحیتیں کھو بیٹھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور وہ دیکھتے ہیں کہ اس قسم کے لوگ ہی ہیں، میں تو اپنی ذہانت کے ذریعے آگے بڑھوں گا، میں تو یہ کام کر کے، ٹھیک ہے، آگے نہیں بڑھنا چاہتا۔ اور اس طرح وہ معاشرے میں جو انٹلیکچوئل طبقہ ہوتا ہے وہ پس پردہ چلا جاتا ہے، اور چاپلوسی کرنے والے لوگ جو ہیں وہ سامنے آ جاتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ چاپلوسی پسند کرنے والا شخص جو ہے وہ کیوں پسند کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور کون سا ایسا اس کا پیمانہ کیا ہے کہ کون سا شخص چاپلوسوں اور خوشامدوں کو پسند کرے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس میں جو سماجی ماہرین ہیں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ہر کمزور اور نااہل شخص جو ہوگا، نااہل شخص اگر اس کے پاس اقتدار ہو تو اسے اپنی تعریف اچھی لگتی ہے۔ کیونکہ ہر کمزور اور نااہل حکمران کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ جو صلاحیتیں اس کے ذات کے اندر، جو خوبیاں اس کی ذات کے اندر موجود نہیں ہیں، وہ اس کی ذات کے اندر جمع ہو جائیں۔ اب جو خوبیاں اللہ تعالیٰ نے بائی انسٹنکٹ، فطرتاً، جبلتاً اس کی ذات میں موجود ہی نہیں ہے، تو وہ کیسے آپ کی ذات کے اندر جمع ہوں گی؟ تو اس کام کے لیے جو ہے نا چاپلوس بڑے ماہر ہوتے ہیں، اور وہ دنیا جہان کی مثالیں ڈھونڈ کے، دنیا جہان کی صفات اور خوبیاں ڈھونڈ کے، پوری تاریخ کا مطالعہ کر کے وہ اس نااہل حکمران کے ذات کے اندر چسپاں کر دیتے ہیں اور اس کی ذات کے اندر جمع کر دیتے ہیں۔ چنانچہ آپ دیکھ لیں، یہاں اس کی مثال آپ فٹ کر لیں، دارا شکوہ اور اورنگزیب عالمگیر، وہ کالم پڑھ لیں جو ہے نا سہیل وڑائل صاحب کا، اس میں انہوں نے باقاعدہ صراحت کے ساتھ واضح الفاظ میں لکھا ہے کہ شہباز شریف صاحب آج کے اورنگزیب عالمگیر ہیں، یہ انہوں نے الفاظ لکھے ہیں، دارا شکوہ اور اورنگزیب عالمگیر۔ اور اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اورنگزیب عالمگیر سے بھی آگے بڑے حکمران ہیں، ٹھیک ہے، ان کے اندر فیصلہ سازی کی قوت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور ان کے خاندان کے اندر جان نشینی کے لیے جنگ نہیں ہے، اور نواز شریف صاحب نے تمام مسائل طے کر کے ثابت کر دیا ہے کہ وہ اورنگزیب عالمگیر سے بڑے حکمران ہیں۔ تو اب دیکھیں نا، تاریخ پڑھی اور تاریخ میں جو خوبیاں جو حکمرانوں میں تھی اس کو اپنے سیاسی رہنماؤں پہ انہوں نے چسپا کر دیا، فٹ کر دیا۔ یہ ہے چاپلوسی اور خوشامد، اور یہ حکمرانوں کی جاتی ہے یا دولت مند طبقوں کی جاتی ہے، اور اس کے باوجود اسے اور ان ریٹرن ان کو بہت زیادہ مراعات اور فائدے ملتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ آپ اس کے علاوہ حامد میر صاحب کو دیکھ لیں، انہوں نے ایک دور میں کہا کہ 1999 کے نواز شریف 2019 کے نواز شریف سے مختلف ہے۔ نواز شریف صاحب جو ہے نا نظریاتی انقلابی ہیں، باغی بن گئے ہیں، اور نواز شریف صاحب ڈھٹ گئے ہیں، 26 سیکیورٹی ایجنسیاں ہیں، صدر ہے، وزیر اعظم ہے، منسٹرز ہیں، منسٹرز آف اسٹیٹ ہیں، ان کا سٹاف ہے، سارے نواز شریف صاحب کی منتیں کر رہے ہیں کہ آپ منہ سے باہر چلے جائیں، جیل میں موجود نواز شریف جو ہے نا باہر موجود نواز شریف سے بہت زیادہ خطرناک ہے، تو آپ چلے جائیں۔ تو یہ نواز شریف صاحب کو نظریاتی انقلابی باغی کہنا، ٹھیک ہے، اور ان کے اس قدر نقشہ کشی کرنا یہ حامد میر صاحب کا کمال تھا۔ یہ خوبیاں چونکہ نواز شریف صاحب نظریاتی انقلابی باغی نہیں ہیں اور انہوں نے اس کی ذات کے اندر جمع کر دی، تو یہ بھی ایک خوشامد اور چاپلوسی ہے، اور ان ریٹرن ان کو بھی مراعات اور فائدے ملتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے ناظرین کہ چاپلوس طبقہ اور خوشامد پسند طبقہ، جو خوشامدی طبقہ ہے، وہ کس دور میں زیادہ آپ کو ملتا ہے؟ وہ ہمیشہ نااہل لوگوں یا نااہل حکمران کے دور میں آپ کو لگے گا کہ میڈیا پہ بھی اور مختلف شعبوں میں، مختلف اداروں میں، بڑے پوسٹوں پہ جو ہے وہ آپ کو خوشامدی اور چاپلوس طبقہ ملے گا، اس لیے کہ ہر نااہل حکمران جو ہوتا ہے، میں نے آپ سے ہمیشہ ہی کہا کہ وہ اس کی جو خواہشات ہوتی ہے کہ اس کی ذات کے اندر خوبیاں جمع ہوں، تو وہ اپنے گرد چاپلوسوں کو ہی جمع کرتا رہے گا۔ اس لیے نااہل حکمرانوں کے دور میں نااہل اور خوشامدی لوگ جو ہے نا ہر طرف منظر نامے پہ چھا جاتے ہیں، اور باصلاحیت لوگ جو ہے وہ پس پوش چلے جاتے ہیں، بیک گراؤنڈ میں چلے جاتے ہیں، اور اس طرح ریاست کا، میرٹ کا قتل عام ہوتا ہے۔ اور ناظرین اس کے علاوہ اس کا نقصان یہ بھی ہے کہ کسی فرد کی عظمت اس کی شخصیت کی مضبوطی میں ہوتی ہے۔ خوشامد شخصیت کی
इस मजबूती को तोड़कर फ़र्द को और उसके किरदार को कमज़ोर कर देती है। ठीक है, एक ऐसा माशरा कि जहाँ खुशामद कामयाबी का ज़रिया बन जाए, वहाँ लियाकत, काबिलियत और सलाहियत की कोई गुंजाइश नहीं रहती, और एक ऐसा माशरा ज़हनी तौर पे पसमानदा होता चला जाता है। तो अब आप ख़ुद बताएं कि एक ऐसा नाअहल हुक्मरान अगर हुक्मरान बन जाए, नाअहल शख्स, तो उसके किस कदर मुल्की रियासती निज़ाम पे, मेरिट पे और लोगों की सलाहियत और काबिलियत पे किस कदर इम्पेक्ट होता है, और हम लोग इसको सीरियस नहीं लेते। इसलिए मैंने आज इस मौजू का इंतखाब किया। इस पर मज़ीद आपसे बात होती रहेगी। आप सब लोग अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हम सब कामयाब नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।